बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अपना वतन टीवी। आई एम सादिया अफसाल। पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान रजीम के दरमियान जंग अभी भी जारी है। मैंने क्यों अफ़गानिस्तान नहीं कहा? क्योंकि पाकिस्तान की ये जंग अफ़गानिस्तान के अवाम के साथ नहीं है, बल्कि ये उस रजीम के साथ है जो अफ़गानिस्तान में मौजूद दहशतगर्दों को, उनके नेटवर्क्स को सपोर्ट कर रहे हैं, बाकायदा उनको हिमायत फराहम करते हैं, बाकायदा उनको माली मुआवनत फराहम करते हैं, बाकायदा असलहा फराहम करके उनकी मदद की जाती है। और ये दहशतगर्द अनासर, ये तमाम ग्रुप्स जो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पर मौजूद हैं, ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हमले कर रहे हैं। पाकिस्तान ने रिसेंटली, अगर आप बाजोड़ की बात करें या उससे पहले दारुल हुकूमत में, कैपिटल में, इस्लामाबाद में आपको इमाम बारगाह में जिस तरीके से हमला नज़र आता है, जो कि ख़ुदकुश हमला था और उसमें कई शहादतें होती हैं, और उसके बाद पाकिस्तान ये ठान लेता है कि अब ऐसा कोई मज़ीद हमला बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और फिर 26 फरवरी को जब अफ़गानिस्तान की तरफ से दोबारा पाकिस्तान पे ये हमले होते हैं, तो चंद ही घंटों के अंदर पाकिस्तान फौरी तौर पे जवाबी कार्रवाई करता है। पाकिस्तान के लिए हमले सरप्राइज़ नहीं थे, लेकिन पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई अफ़गानिस्तान के लिए ज़रूर एक सरप्राइज़ थी। और वो ये तसव्वुर नहीं कर रहे थे कि जी पाकिस्तान इतने बड़े पैमाने पे हमले कर सकता है। अफ़गानिस्तान के अर्बन एरियाज़ में अगर आप देखें तो पहली बार ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान की तरफ से जवाबी कार्रवाई की गई है, और इसकी भी वजह है। ये जंग जिसको पाकिस्तान अब एक ओपन वॉर कह रहा है, इसकी भी एक वजह है। ये जो रजीम है इस वक्त इक़्तिदार में अफ़गानिस्तान के अंदर, अब इस रजीम की तरफ से जो सपोर्ट इन दहशतगर्दों को फराहम की जाती है, पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान की जो हुकूमत है, जो एक बराए नाम हुकूमत है, जो कि कहीं से भी अवामी नुमाइंदा हुकूमत नहीं है, इसके सामने कई बार वो शवाहिद प्रेजेंट किए कि जी आपके मुल्क में कहाँ कहाँ से, कब कब, किस किस वक्त, किस किस जगह पे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी हुई है, लिहाजा आप इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करें क्योंकि ये लोग आपके मुल्क में मौजूद हैं। अफ़गान तालिबान रजीम की तरफ से उनके ख़िलाफ़ कोई भी कार्रवाई नहीं की जाती है, उस पर बिल्कुल एक चुप साध ली जाती है, जो कि ज़ाहिर करती है कि बाकायदा इनकी सरपरस्ती के अंदर और इनकी ईमा पे ये हमले हो रहे हैं। क्योंकि अफ़गान तालिबान रजीम इस वक्त पैसे हासिल कर रही है, और वो पैसे क्या हैं, जो इनको इंडियन डॉलर्स इस वक्त अच्छे लग रहे हैं, और वो इंडियन डॉलर्स फिर किस तरीके से इस्तेमाल होते हैं, न सिर्फ इनके बल्कि उन जो दहशतगर्द वहाँ पे मौजूद हैं उनको फ़राहम किए जाते हैं, असलहा फ़राहम किया जाता है, और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ की जाती हैं ताकि पाकिस्तान को इंस्टेबिलिटी की तरफ लेकर जा सके। लेकिन साथ ही जो पूरे ख़ित्ते को एक इंस्टेबिलिटी की तरफ झोंका जा रहा है, और ख़ास तौर से एक ऐसे वक्त के अंदर जब ईरान इस रीजन का जो एक मुल्क है, जो पाकिस्तान का हमसाया है, वो ऑलरेडी एक जंग में है, उस पर अमरीका और इज़राइल की तरफ से एक जंग मुसल्लत की जा चुकी है। सो ऐसे में ज़्यादा इम्कानात हैं, ज़्यादा पोटेंशल है कि ये चिंगारी पूरे ख़ित्ते को अपनी लपेट में ले सकती है, लेकिन इसकी भी परवाह नहीं की जा रही है। अच्छा, फिर पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के जो रजीम है तालिबान की, इनके साथ मुज़ाकरात भी किए, एक बार नहीं कई बार किए, और आखिरी बार भी मुज़ाकरात में पाकिस्तान की तरफ से यही मौक़िफ़ रहा कि ठीक है, एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसा मेकनिज़म बना लेते हैं जिस पे दोनों ममालिक को इत्तफ़ाक़ हो, जिसके लिए दोनों ममालिक एग्री करें। एक वेरीफाइबल मेकनिज़म जो है वो होना चाहिए, ताकि पता चल सके, क्योंकि आप पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाते हैं, हम आप पे इल्ज़ाम लगाते हैं, सो एक ऐसा मेकनिज़म हो जाए जिससे पता चल जाएगा कि किसके मुल्क से दहशतगर्दी हो रही है और कौन दूसरे मुल्क पे हमले कर रहा है। अगर चोर की दाढ़ी में तिनका ना होता तो अफ़गानिस्तान इसके लिए तैयार होता, लेकिन अफ़गानिस्तान इसके लिए तैयार नहीं हुआ किसी भी ऐसे मैकेनिज़्म पे जो कि ये वेरीफाई कर सके कि किसके मुल्क से किस मुल्क के ख़िलाफ़ ये कार्रवाइयाँ हो रही हैं। अफ़गानिस्तान नहीं माना और फिर से वही दहशतगर्दी शुरू कर दी जिसके लिए वो जाना जाता है। अब ये भी ख़ातिर में नहीं लाया जा रहा क्योंकि अपने मुल्क के अंदर इस वक्त क्या हालात हो रहे हैं। यूनाइटेड नेशंस की जो रीसेंट रिपोर्ट है, 1 लाख से ज़ायद लोग इस जंग की वजह से डिस्प्लेस हो चुके हैं, बॉर्डर एरिया में रहने वाले। लेकिन
اس پہ وہ جو فتنہ الخوارج ہیں جو TTP کے لوگ ہیں ان کو کوئی فرق نہیں پڑا، اس حکومت کو کوئی فرق نہیں پڑا کہ جی وہ ان کے خلاف کوئی ایکشن لے اور اپنے عوام کو بچائے۔ یہ حکومت جو کہ عوامی نمائندہ حکومت ہے ہی نہیں، یہ حکومت جیسے پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ جی آپ دوحہ مذاکرات جو ہوئے تھے، جو اگریمنٹ کیا تھا آپ نے، آپ اس پہ عمل کریں، جو آپ نے انٹرنیشنل کمیونٹی سے کمٹمنٹس کی ہیں آپ ان کو پورا کریں۔ آپ کسی بھی چیز پہ کان دھرنے کو تیار نہیں ہیں، کوئی کمٹمنٹ انہوں نے پوری نہیں کی ہے۔ ان کی جو ملک میں اپنی بسنے والی عوام ہے وہ آج اس بات سے خوش ہے کہ پاکستان ان کے ملک میں رہنے والے دہشت گردوں کو، جس کو اس حکومت کی سپورٹ حاصل ہے، ان کو منطقی انجام تک پہنچا رہا ہے اور ان کے خلاف یہ تمام اقدامات کر رہا ہے۔ آج وہ تمام اپوزیشن کے لوگ جو کہ اس طالبان رجیم سے خوش نہیں ہیں، جو چاہتے ہیں کہ یہ طالبان رجیم اقتدار سے ہٹے اور واقعی یہ ملک ایک حقیقی کسی عوامی نمائندہ حکومت کی طرف جائے، وہ بھی آج پاکستان کے اقدامات کی تعریف کر رہے ہیں۔ ابھی حال ہی میں نیشنل ریزسٹنس فرنٹ کے لوگوں کی طرف سے کہا گیا کہ پاکستان کی طرف سے جو کارروائیاں ہیں ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں، کیونکہ کوئی بھی ایسا اقدام کسی بھی ملک کا جو ان طالبان پہ کاری ضرب لگاتا ہو ہم اس کو سپورٹ کریں گے، کیونکہ یہ جو طالبان ہیں یہ ظالم لوگ ہیں اور انہوں نے افغانستان میں جس انداز میں بدامنی پیدا کر رکھی ہے، جیسے وہاں پر ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں، جو ویمن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں، جو خواتین کو کام کرنے کی اجازت نہیں ہے، بچیوں کو اسکول جانے کی اجازت نہیں ہے، انٹرنیشنل کمیونٹی یہ تمام مناظر دیکھ رہی ہے، اس پہ دکھ کا اظہار بھی کر رہی ہے۔ کہیں پہ کچھ آپ کو ایسے ویسٹرن ممالک بھی نظر آتے ہیں جن کی طرف سے منافقت بھی جاری ہے، جو کہ ایک طرف کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، دوسری طرف مالی طور پہ ان کی حکومت کو سپورٹ بھی کرتے ہیں، اس پہ کسی اور دن بات کریں گے۔ لیکن پاکستان نے جو جوابی کارروائی کی ہے افغانستان کے ان طالبان کے خلاف، جو حکومت کی سپورٹ رکھتے ہوئے پاکستان کے خلاف دہشت گردانہ کارروائیاں کر رہے ہیں، یہ ضرب جو ہے ان کو کبھی نہیں بھولے گی۔ سوشل میڈیا پہ لاکھ پروپیگنڈا افغانستان اور ان کے حمایتی یعنی انڈینز کی طرف سے کیا جا رہا ہے کہ جی یہ جہاز گر گیا، یہ پائلٹ کیپچر ہو گیا۔ ایسی کوئی چیز سامنے نہیں آئی ہے جس میں کوئی صداقت ہو۔ AI ویڈیوز آپ کو بہت مل جائیں گی جس میں بتایا جا رہا ہے کہ جی افغانستان جو ہے وہ اس وقت سکسیڈ کر رہا ہے، افغانستان جو ہے وہ کامیاب ہو چکا ہے، افغانستان یہ جنگ جیت چکا ہے۔ نہیں، آج جمعے کے روز بھی افغانستان کی طرف سے دوبارہ جب یہ سلسلہ شروع ہوا تو پھر پاکستان نے اگین ریٹیلیٹ کیا اور منہ توڑ جواب دیا ہے، اور پاکستان کے پاس تو باقاعدہ وہ ویڈیوز موجود ہیں جو AI ویڈیوز نہیں ہیں، جس میں آپ کو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے مختلف جو ان کی طالبان کی پوسٹیں ہیں اس پہ پاکستان کی فوج نے قبضہ حاصل کر لیا ہے۔ کتنی ہی بڑی تعداد میں یہ جو TTP کے فتنۃ الخوارج کے لوگ ہیں ان کو ہلاک کیا ہے، جہنم واصل کیا ہے، جنہوں نے رمضان کے اس مبارک مہینے پہ، اور یہ وہ لوگ ہیں جو خود کو مسلمان کہتے ہیں لیکن رمضان کے تقدس کا خیال نہیں ہے، اور ایک اور مسلمان ملک پہ انہوں نے حملہ کیا ہے، لیکن جو ان کو جواب مل رہا ہے آئی تھنک دیٹ از ایوری تھنگ، اور یہ ان کو ہمیشہ سے یاد رہے گا۔ مختلف ویڈیوز ایسی ہیں جو آپ کو مل بھی جائیں گے سوشل میڈیا پہ، آپ ان کو ویریفائی بھی کر لیں، وہ بھی آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ بیسڈ ویڈیوز نہیں ہیں، اور وہ کیا ہیں کہ دور سے جب یہ پاکستان کی فوج کو آتے ہوئے دیکھتے تھے تو اپنی پوسٹیں چھوڑ کے خود ہی بھاگ جاتے تھے، فرار ہونے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ تو یہ ہے ان کی حقیقت جو TTP کے لوگ ہیں، یہ ہے ان کی حقیقت جو فتنۃ الخوارج کے لوگ ہیں، اور یہ ہے ان کی حقیقت جو حکومت ان کو سپورٹ کر رہی ہے۔ You are watching Apna Watan.